बुशरा बीबी ने आज जनाब इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बड़े ही तगड़े किस्म के इल्ज़ामात लगा दिए हैं और चाइनीज़ इंजीनियर्स की जो हलाकतें हुई हैं पाकिस्तान के अंदर, उसके बाद हुकूमती ओहदेदारों की दौड़ें लग चुकी हैं, जिनमें वज़ीर दाखिला और वज़ीर आज़म साहब शामिल हैं। इन तमाम तफसीलात पर बात करेंगे और भी कुछ खबरें हैं जो डिस्कस करेंगे, लेकिन इस सबसे पहले आपसे दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो बुशरा बीबी साहिबा ने आज जनाब कुछ इंकशाफात किए हैं, मीडिया तक कुछ खबरें पहुंचाई हैं, जिनमें उन्होंने जो सर फहरिस्त बात की है वो ये है जी कि इमरान खान साहब की जान को बड़ा खतरा है स्टैब्लिशमेंट से। अब उन्होंने इसकी तफसीलात बताते हुए ये कहा है जी कि एक दिन जब वो कोर्ट से वापस आई घर, तो फिर बनीगाला यानी कि जहाँ पे वो नज़र बंद है, तो वहाँ पर उनके साथ कुछ इस तरह से हुआ कि उन्होंने कोई खाना वाना खाया, कोई खाने पीने की चीज़ें जो भी घर पे पड़ी हुई थी वो उन्होंने इस्तेमाल की और वो इस्तेमाल करने के बाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम बनी है उनके लिए। उनको जान का खतरा था, यानी कि वो इस तरह का तसव्वुर दे रही थी कि उनके खाने में कुछ मिला दिया गया था, जिसके बाद उनकी सेहत खासी ख़राब हो गई और इस तरह की बातें उन्होंने काफ़ी की हैं। और साथ ही उन्होंने ये कहा जी कि इमरान खान साहब की जान को भी खतरा है और उसकी बेस उन्होंने ये बनाई है कि क्योंकि अगर मेरी जान को खतरा हो सकता है तो इमरान खान साहब भी जो है वो भी इंसान है और उनकी जान को भी खतरा है। आपको अगर याद होगा तो मरीम नवाज साहिबा भी एक मरतबा प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुई थी और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए यही सब बातें की थी। इसी नोयत की वो तमाम बातें थी और इमरान खान साहब की जगह जेल के अंदर जो शख्सियत मौजूद थी वो थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। दूसरी जानब उस वक्त भी ये तासुर चल रहा था, ये बातें चल रही थी जी को कोई डील हो रही है नवाज शरीफ साहब की इस्टेब्लिशमेंट के साथ, जिसके बाद नवाज शरीफ साहब बैरून मुल्क तशरीफ ले जाएंगे। और फिर मरीम नवाज साहिबा की तरफ से इस तरह की बातें भी आई थी और फिर उन्होंने जो अपना उनका नून लीग का वोटर सपोर्टर था उसको ये बात बताकर मुतमईन किया गया था, उसके जज्बात को ठंडा रखा गया था जी कि अब आपका लीडर जो है वो तो डटा हुआ है, नवाज शरीफ साहब को इस्टेब्लिशमेंट से हार नहीं मान रहे हैं, वो अवाम के लिए वापस आए थे, जेल भुगतने के लिए ही पाकिस्तान तशरीफ लेकर आए थे, वो इलेक्शन से पहले आए थे ना। तो फिर बाद में इलेक्शन हो गए और उसके बाद भी जो है उन्होंने अपनी जंग जारी रखी हुई है बकौल नून लीग के। उस वक्त नून लीग का ये बयानिया था। तो अभी उनकी तबीयत क्योंकि नासाज है तो इसलिए उन्हें बाहर जाना पड़ रहा है, तो अब भी डील की बातें भी चल रही है। अब ये बात तकरीबन सभी को ही पता है कि जो 9 मई के वाकयात थे और ये जितना भी एक बयानिया बनाया गया था शायद वो इलेक्शंस तक ही था कि लोग डर जाएं, घरों में बैठ जाएं, कोई बाहर ना निकले, और यही कुछ प्रेशर टैक्टिक्स ही अब उनको कहा जा सकता है। क्योंकि अगर इस्टेब्लिशमेंट इस सब तमाम चीज़ों में सीरियस होती तो हमें भी कोई कार्रवाइयाँ होती हुई नजर आ रही होती। इस वक्त कुछ भी नहीं हुआ, इलेक्शन से पहले भी काफ़ी महीने गुजर चुके थे, लेकिन तब ये तासुर दिया जा रहा था जी क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर है इलेक्शन की वजह से, तो इलेक्शन के बाद जो है वो इन लोगों को कहफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन उसके बाद भी कोई भी ऐसी शख्सियत को सजा होती हुई नजर नहीं आई। अलबत्ता डील का तासुर जो है वो जरूर आ रहा है। अली अमीन गुंडापुर साहब जनाब बन गए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। मुराद सईद साहब जिनकी ऑडियोज काफ़ी ज़्यादा लीक हुई थी कि उनका काफ़ी किरदार था 9 मई के वाक़यात के हवाले से, वो लोगों को व्हाट्सएप ऑडियो मैसेजेस के ज़रिए बाकायदा से इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे। तो अब वो भी सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले हैं। और भी कुछ मलिका एक साहिबा थी इनकी पीटीआई की, वो उनको जनाब बैरून मुल्क जाने की भी इजाज़त मिली है और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने में मिली हैं कि जिनसे अब अगर ये कहा जाए तो ये कोई गलत ना होगा कि इशारे ऐसे ही मिल रहे हैं कि डील हो चुकी है इमरान खान साहब की जो है वो पीटीआई की और स्टैब्लिशमेंट की आपस में, जिसमें ऑब्वियसली हुकूमत का भी किरदार होगा और कुछ मामला तय पा चुके हैं। क्योंकि इधर से ये डील हो रही है तो दूसरी जानिब आप देखिए कि नून लीग के लोग ये बातें करना शुरू हो गए हैं। राना सनाउल्लाह साहब और कुछ लोग हैं जो बड़े खुलकर ये बातें कर रहे हैं जी कि वज़ीर ख़ज़ाना हमारा नहीं है, वज़ीर दाखिला हमारा नहीं है, हमारी कोई बात नहीं सुन रहा, हुकूमत 6 महीने की मेहमान है। तो नून लीग के लोग अभी से ये बातें कर रही है, तासुर दे रहे हैं जी कि अगर कोई डील होती है और इमरान खान साहब को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी जाती है तो उसके बदले में फिर नून लीग इस हुकूमत से बाहर चली जाएगी और मामलात को संभाले इमरान खान साहब और पीपल्स पार्टी वाले। तो दूसरी जानब स्टैब्लिशमेंट का जो ख्याल है वो देखने में अभी तक ऐसा ही लग रहा है कि वो भी यही चाहते हैं कि इमरान खान साहब को बैरून मुल्क रवाना कर दिया जाए। क्योंकि ये बात मैं पहले भी कहता रहूँ कि स्टैब्लिशमेंट के लिए इमरान खान साहब एक सरदर्द है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो अगर इस मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल बाहर रखनी है तो फिर स्टैब्लिशमेंट का ये ख्याल है कि इमरान खान साहब को बाहर भेज दिया जाए। जबकि नून लीग का अब ये कहना है कि जी अगर आपने 9 मई को भूल जाना है
تو پھر ٹھیک ہے ہم سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. پہلے بھی نواز شریف صاحب لندن ہی بیٹھے ہوئے تھے, وہ آپ بھی چلے جائیں گے تو آپ پھر سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ہی بنائیے اور قوم بھی انجوائے کرے اور اسٹیبلشمنٹ بھی جناب انجوائے کرے ان کا اپنا لاڈلا تھا. جو ہم جیسے پہلے تھے ہمیں وہیں پہ چھوڑ دیجیے, ہمارے لیے کوئی اتنا کوئی مسئلے والی بات جو ہے وہ نہیں ہے. تو اب دیکھتے ہیں جی آگے کیا ہوتا ہے. نون لیگ کی ویسے منشا یہی دکھ رہی ہے شہباز شریف صاحب کو چھوڑ کے تقریباً ساری نون لیگ کی, کہ وہ یہ حکومت لینا نہیں چاہتے. تب بھی یہ باتیں سننے میں بھی آئی تھی کہ ان کو زبردستی کی حکومت دی گئی ہے, دھمکیاں لگائی گئی ہیں کہ آپ کو جیلوں میں جناب تن کے رکھ دیں گے, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, اس لیے انہوں نے یہ لیے. خواجہ آصف صاحب بھی بڑے بڑے انکشاف کر رہے ہیں آج کل, اس پر بھی آگے کسی ولاگ میں تفصیلات سے بات کریں گے. لیکن ابھی اس کے آخری حصے میں آپ کو جو سب سے ضروری بات ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جی چائنیز جو انجینئرز تھے وہ بلوچستان کے ایریاز میں کام پر لگے ہوئے تھے. ان کی بس کے قریب ایک دھماکہ ہوتا ہے جس کے نتیجے میں 5 چائنیز انجینئرز ہلاک ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد وزیر داخلہ بھی جو ہے ہمارے محسن نقوی صاحب وہ بھی چائنا کے سفارت خانے میں تشریف لے کر جاتے ہیں, اور جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں میاں محمد شہباز شریف صاحب وہ بھی جناب وہاں پر تشریف لے کر گئے, اور انہوں نے وہاں پر اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے جی کہ ہم اس کی تحقیقات کریں گے اور جو بھی اس کے آگے پیش رفت ہوگی اسے آپ کو ضرور آگاہ کیا جائے گا. تو پاکستان کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ بڑا ہی سخت سٹینس لے رہی ہے ان چیزوں پر. آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ کل بھی پاک آرمی کی تنصیبات پر جو ہے وہ حملہ ہوا تھا بی ایل اے کے دہشت گردوں کی جانب سے. 4 دہشت گرد تب جہنم واصل کیے گئے. اس سے کچھ دن پہلے بھی انہوں نے ایسی کوشش کی تھی کارروائی کرنے کی جو کہ ناکام بنا دی گئی تھی. اور بیسکلی یہ جو بی ایل اے اور مجید برگیڈ ہے یہ اب ایک قسم سے خود کو انہوں نے ایکسپوز بھی کیا ہے ان تمام معاملات کے اندر, کہ جو ان کے مسنگ پرسنز تھے وہ لوگ اب جب بی ایل اے کی طرف سے آ کر حملہ کرتے ہیں اور جہنم واصل کر دیے جاتے ہیں تو پھر ان کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی ہو جاتی ہے. تو باعث شرمندگی ہے جو ان کے لیے بھی ان کا جو بیانیہ تھا وہ بھی اب ختم ہو گیا, آپ یہی کہہ سکتے ہیں زبردوز ہو گیا ہے. سب کو پتہ لگ گیا اس میں کوئی جو ہے وہ یہ صرف انسانی ہمدردیاں سمیٹنے کی ایک بونڈی کوشش تھی, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. یہ دہشت گرد لوگ ہیں, ان کو دہشت گردی کے لیے روانہ کرنے کے بعد ان کے نام جناب لکھوا کر تو مسنگ پرسنز کی لسٹ میں ڈال کر تو ادھر آ کر ہماری ریاست کے چین و سکون کو برباد کیا جاتا ہے جہاں پر پورا من شہری رہ رہے ہیں ہمارے اسلام آباد اور اس طرح کے ایریاز میں جہاں پر بھی. تو خود تو انہوں نے کچھ کرنا نہیں ہے سرداروں نے, جو لوگ بیچارے یہاں پر کر رہے ہیں اپنے ملک کو ریاست کو آگے لے جانے کے لیے, ان کا چین و سکون اور ان کے کام میں بھی رکاوٹیں ڈالنے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا گیا تھا. راکی فنڈنگ تھی سب کے پیچھے جو کہ ناکام ہوئی ہے, اور اب یہ جو وزیر اعظم اور وزیر داخلہ صاحب کی دوڑیں لگی ہیں تو آپ اس کو معمولی نہ لیجیے. آپ دیکھیں گے کہ اب ان کے خلاف ایکشن اور زیادہ تیز ہو جائے گا, کیونکہ چائنا پاکستان کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور پاکستان چائنا کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اور سی پیک ان دونوں ممالک کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو اس کو اتنی لائٹ نہ لیا جائے, اور ایسا نہیں ہے کہ اس کا کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا. بہت زیادہ آپ کو کچھ کارروائیاں مزید دیکھنے میں ملے گی, ان کو بھی آنے والے ولاگس میں ڈسکس ضرور کریں گے. درخواست یہ رہے گی چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آپ تک ہماری آنے والی ویڈیوز بر وقت پہنچ سکیں. اللہ حافظ.